अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है? रोज़ रोज़ आप घर पे तो ब्लॉग बना नहीं सकते, तो मैंने सोचा आज का ब्लॉग बाहर बना दिया जाए। और ईद की नमाज़ मस्जिद में भी पढ़ सकते हैं, ग्राउंड में भी पढ़ सकते हैं, लेकिन उससे एक अच्छी जगह होती है मक्का। लेकिन मक्का में हो रहा है अभी हज, तो वहाँ तो जा नहीं सकते, अलाउ नहीं है, अनलेस आप क्या तफरी हो या वहाँ के रेजिडेंट या काम हो। तो आज हम जा रहे हैं मदीना, ईद की नमाज़ पढ़ेंगे और फिर वहाँ से कहीं जाएंगे और फिर वापस आ जाएंगे। कैसा? और आज बोनेटी चलाएंगे हम, आज हम चलाएंगे ट्रेल ब्लेजर। वाओ, ऐसा भी होता है कभी कभार? मेरी नहीं है, मामू की। दुआ करें हमारी भी हो जाए इंशाल्लाह। जल्दी जल्दी मामू घर पे रुके, मामू को पिक करेंगे। मामू ने असल में गाड़ी दी थी, सामान लेना था, तो अभी सामान की सेटिंग चल रही है। काफ़ी दिनों बाद इनको देख रहे होंगे क्योंकि हम मक्का में पाए जाते हैं आजकल, छुट्टियां हुई हैं। मक्का या दुकान? दुकान भी बताऊंगा क्या है। तो अभी मामू आएंगे, फिर हम निकल जाएंगे सीधा, फिर मदीना में ही जा कर रुकेंगे और फिर वहीं पर होटल देखेंगे, कोई मिल जाए तो फिर वहीं पर रुकेंगे। और अभी इफ्तारी भी करेंगे हम गाड़ी में, वही तो लेने गया था मैं। हाँ तो भाई, अभी मदीने से हम 200 किलोमीटर दूर हैं मेरे ख्याल से, मैं सो गया था। अभी सास को के पेट्रोल पंप पे रुके, नमाज़ पढ़ गई, फिर वापस निकलेंगे। इसी ज़बरदस्त नींद आ रही थी और यहाँ पे हल्की हल्की सी ठंड हो रही है, अच्छा लग रहा है। तो हम सब फारिग हो गए और अब चलेगा खाने का राउंड 2। अल्लाह करे फोकस पे हूँ मैं, नहीं हो ही नहीं सकती ब्लॉगिंग यहाँ पे। जी जी बोले, चाय का मिल रही है? चाय मिलेगी वहाँ, वो रही वो रहा वहाँ पे कैफे, वो रहा। अच्छा तो अभी बस बैठे हम लोग, बैठने ही वाले थे, सैफी ने बैठना था, मैंने बैठना था, फिर हमने निकल जाना था, लेकिन बैठते के साथ ही सैफी को याद आया, अरे मामू मुझे बाथरूम जाना है। मैंने बोला बहुत जल्दी याद आया, एक से जोकर है ना हमारे यहाँ, ये आ गए जिनको सो सो के बाथरूम याद आता है। पहले याद नहीं आया जब नमाज के लिए गए थे? हम मदीना पहुंच चुके हैं और होटल ढूंढ रहे हैं, दुआ करें कि मिल जाए सस्ता होटल। यस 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 यस। तो अभी हम मदीना आ चुके हैं और होटल देख रहे हैं, एक मिला है सराया अल रई होटल, 80 रियाल पर नाइट। तो देखते हैं वो कैसा होटल। अगर तो ढंगा वाला पहली बार जिंदगी में ऐसा होगा कि पहली ट्राई में पहला होटल मिल गया, वरना होता नहीं है ऐसा हमारे साथ। A few moments later. ये आज का हमारा होटल चुन्ना पुन्ना सा, वो वाला मेरे, बस यही होगा। ये मेरा, ये मेरे, ओए ये मेरा, ये मेरे, ये मेरे, नहीं नहीं नहीं, ये मेरे, लेट हो गए बेटा, मैं आया हूँ, मैं लूंगा, मुझे नहीं पता भाईजान, मैं वो बीच ये सड़ा वाला तो बच्चू मैं ही लूंगा। मैं हाँ, तो भाई आपका भाई इज रेडी, कैसी लग रही है आपके भाई की? तो ब्लैक एंड ग्रे की कॉम्बिनेशन है ये चीज़। फजर की अज़ान हो गई है तो मस्जिद नबी करीब है, तो हम यहीं से पैदल जाएंगे और फिर इंशाल्लाह फजर की नमाज एंड देन ईद की नमाज, उसके बाद फिर आगे का प्लान नहीं पता क्या सीन है। तो चलो चलते हैं। की नमाज़ की जो रौनक होती है ना सुबह के टाइम पे, मर्द औरत बच्चे बूढ़े जवान सब जा रहे होते हैं एक साथ नमाज के लिए, उसकी क्या बोलूँ, अलग ही फीलिंग्स आती हैं।
خاص طور پہ مکہ ہو یا مدینہ ہو تو یہاں پہ تو زبردست محل ہوا جاتا ہے. अरे ईद मुबारक, ईद मुबारक, याद आ गया, याद आ गया, ईद मुबारक. बाकी पार्टी सारी गई हुई नीचे, अब्दुल्ला को बाथरूम आया था, अब नीचे जाके फिर चलिए. ساری چیزیں ہو گئی ہیں, عید کی نماز پڑھ لی, فجر کی نماز بھی ہو گئی, زیارت بھی ہو گئی. اب ہم جا رہے ہیں ہوٹل کی طرف اور پھر ہم شاید سو جائیں. امی کے انتظار کریں کیونکہ ابھی لیڈیز کا نہیں کھلا زیارت کا ایریا, ابھی صرف جینٹس کی ٹائمنگ ہے. تو اس کے بعد پھر ناشتہ, پھر گھر یا کہیں اور, پتہ نہیں. سو کے اٹھ گیا ون سیکنڈ, ٹکڑوں ٹکڑوں میں ہماری نیند ہو رہی ہے اور عزیز سرپرائز اب جا کے نیند آئی تھی فل والی, لیکن خیر ناشتہ تو کرنا ہے. ناشتہ لگ گیا اور ناشتہ آج ہم کریں گے فول تمیز. فول تمیز کھائیں گے جس کے کھانے سے آپ کو فل طریقے سے تمیز آ جاتی ہے, بالکل آپ بات اب با اخلاق ہو جاتے ہیں. مذاق کر رہا ہوں, یہاں کے ڈش ہے فول تمیز, ان کو نہیں پتا. چلو پھر, وی آر ریڈی. دس نہیں توڑ دو. یہ ہمارا آج کا آؤٹ فٹ ہے, یہ سیفی کا آؤٹ فٹ ہے, برادر گولز. ابھی ہم جا رہے ہیں, کہاں جا رہے ہیں؟ مسجد قبا. آپ نماز پڑھ کے ہم نکل رہے ہیں. ہاں ویسے اچھا اچھا تھمنے لائے گا. خلاص شکرا. تفریح سوجی بھی ہے. ہم آ گئے مسجد قبا اور یہاں پہ جو ہے دو نفل پڑھنے کا ثواب ملتا ہے ایک عمرے کے برابر. تو ابھی ظہر کی نماز پڑھیں گے, عصر کی نماز پڑھیں گے قصر, اور پھر ہم لوگ نکل جائیں گے. یہاں پہ نا بہت سارے چھوٹے چھوٹے نا جیسے مینا بازار ہوتے ہیں نا اس ٹائپ کے, یہاں پہ اسٹالس لگے ہوتے ہیں. اس میں کھجوریں, تسبیحاں, مدینے کی مہندی اور کافی چیزیں یہاں پہ مل رہی ہوتی ہیں. تو کبھی آپ لوگ آئیں تو اچھی جگہ شاپنگ, خاص طور پہ جو لوگ پاکستان سے آئیں. بس کتنا خلاص نہیں تھا, ایسا لگ رہا فری میں بٹری سستے دام مل گیا. وہ پورا جو نا کھجور کا باغ ہے. شکر کوئی چھاؤں والی جگہ تو ملی. تو بھیا آج کے لیے اتنا ہی ہے, اور میں تو بھول ہی گیا میں نیند میں اور تھکر میں کہ آپ لوگوں کو عید مبارک بولنے بھول گیا. تو آپ لوگوں کو بہت بہت میری طرف سے عید مبارک. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی قربانی قبول کرے اگر آپ لوگ کر رہے ہیں, اور اگر نہیں کر رہے تو آپ لوگ کو استطاعت دے. اور آپ لوگ کو ان شاء اللہ اگلے سال ہم لوگوں نے حج نہیں کیا, وہ لوگ آئیں اور حج کریں. تو آج کے لیے اتنا ہی. میں چاہ رہا تھا اپنا وہ ورچوئل حج کروں میں عید مبارک والا, لیکن بلاگ یہاں پہ فیملی سے بن نہیں سکتا ہے. صحیح ہے, آپ دیکھ چکے ہیں کیڑے تو کرنے نا لوگوں نے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اور ابھی کہیں ہم جائیں گے, یہاں سے کہاں جائیں گے کچھ پتہ نہیں, کوئی پلان ہو سکتا ہے شاید میں اس کا بھی بلاگ بنا لوں گا, کوئی انٹرسٹنگ جگہ بھی. تو نہیں ہو سکتی بلاگنگ. جی بولے. اینڈ میں بھی ماموں نے جان پوچھ کے ہارن بجایا, میں نے بولا کیا کچھ کام تھا؟ کچھ نہیں, ہمارے ماموں بھی کچھ کام نہیں تنگ کرنے میں, خاص طور پہ جب بلاگنگ کی بات آتی ہے. تو آپ سب کو بہت بہت عید
पा रहे हैं। आए जरा गले मिल लेते गले। हाँ हाँ नहीं नहीं ऐसे नहीं। हाँ ये नहीं नहीं ये हाँ वर्चुअल गले मिलना सही है।